उससे और ये सामने अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी, मेरे बेटे की फारिस की तबीयत ठीक नहीं है, वोमिटिंग और जो है ना पेट में दर्द और मोशन बहुत हुए हैं। जब से विलेज आई हूँ तो मोहम्मद फारिस की जो है ना तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। रात के जो है ना 11 1 2 12 बजे से ना इसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। पहले तो वोमिटिंग हो रही थी बहुत ज़्यादा, उसके बाद पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था और ये है ना बहुत रो रहा था और सारे बिस्तर वगैरह ख़राब कर दिए थे। तो अभी मैं ना इसको लेके आई हूँ हॉस्पिटल। छोटी क्लिनिक है विलेज के हिसाब से, तो डॉक्टर ने जी ये लगाई है ड्रिप। तो ये बेचारा बहुत रो रहा है, बहुत पेन कर रही थी। ये कैनुला जो लगाया हुआ था ना हाथ में बहुत दर्द कर रहा था, तो बहुत रो रहा है। और साथ में मेरी बहन बैठी हुई है हुमेरा, तो वो साथ में इसको बिठा के रखा है टेबल पे। और यहाँ पे जी ये देखें, या हाथ में ना ये तो लगाई है डॉक्टर ने कैनुला, मगर इसकी ना वो जो है ना उतर रहा है सही से, इसको ना नहीं फिट किया। टेप सॉल्यूशन जो होती है ना वो सही से नहीं लगाई है, जो प्लास्टर वगैरह होता है ना कैनुला के लिए, तो वो सही से नहीं लगाई हुई है, तो वो उतर रहा है। और इसके हाथ भी बहुत है ना ठंडे हो रहे थे, पसीने आ रहे थे, ठंडे हो रहे थे बिल्कुल हाथ। तो मैं इसको पकड़ के खड़ी हूँ क्योंकि कैनुला से जो है ना ड्रिप उतर रही है, तो सही से हाथ भी बहुत हिला रहा है, सही से पकड़ नहीं रहा और इसको बहुत दर्द कर रहा है। तो मैंने ना इसको चुप करवाने की कोशिश में लगी हुई है कि चुप करो, कोई बात नहीं है, थोड़ा पेन हो जाएगा उसके बाद सही हो जाओगे। तो ये तो है माशाल्लाह, बड़ों को जो ड्रिप लगती है ना वो डॉक्टर ने लगाई है। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा विलेज में कैसे जो डॉक्टर लगाते हैं, सही से लगाते नहीं हैं। और यहाँ पे जो है ना ड्रिप सही से लगाई नहीं है, तो वो इसकी जो है ना पूरा नीचे पानी टपक रहा था। तो ये दोबारा भाई आया है इसको सही करने के लिए, तो यहाँ पे सेट कर रहा है इसकी ड्रिप। और यहाँ से सही से इसको कैनुला भी लगाया था, क्योंकि एक तो बच्चों के जो है ना छोटे बच्चों की नस नहीं मिलती, बहुत जो है ना, तो बहुत मुश्किल हो गई थी। और अभी इसको सेट करने के लिए भाई आया था, वो लगा के फिर चला गया। उसके बाद ये अभी बैठा हुआ है और साइड में काफ़ी लोग आए थे, क्योंकि विलेज में ना डॉक्टर जो है ना बस सही इतने ख़ास नहीं है विलेज के हिसाब से। तो मैं तो आई हूँ विलेज में भाई, बहुत मुझे परेशानी हो गई, ये बच्चे बीमार हो गए हैं। पहले जो है ना इसकी तबीयत ख़राब हो गई थी, फिर दोबारा इसको ये ड्रिप तो मैंने लगवाई थी। उसके बाद डॉक्टर ने कहा ये ना जिस्म का पानी कम हो गया है, उल्टी और उसकी वजह से, मोशन की वजह से, तो ये ड्रिप लगाओ। तो इतनी लार्ज साइज़ वाली ड्रिप लगाई हुई है। तो बस इसको मुश्किल से बिठाया हुआ है, चुप करवाने की कोशिश में लगी हुई है, बस इधर उधर देख रहा है और पूछ रहा था अम्मी ये कैसी क्लिनिक है, कैसी हॉस्पिटल है, समझ से बाहर है। तो मैंने कहा कि बेटा ये जो है हॉस्पिटल है ना, ये विलेज के हिसाब से ऐसी छोटी मोटे हॉस्पिटल होते हैं। तो डॉक्टर ने भी कहा कि नहीं, इसकी जो है ना पानी बहुत कम हो गया है जिस्म का, तो ये इसकी ड्रिप लाजमी लगेगी। बस लगवाई है। अभी बैठी हुई हूँ, मेरी बहन भी बैठी हुई है, साथ में मेरा भतीजा आया हुआ था, उसके साथ आई हूँ क्योंकि विलेज के थोड़ी जो ना बाहर पड़ती है हॉस्पिटल सिटी से, अंदर सिटी से, पगन सिटी से। तो मेरा भतीजा भी बाहर वेट कर रहा था, ड्रिप ने भी बहुत टाइम लिया था। ये तो मेरा बेटा बहुत हिला रहा था, तो वो सही से जो है ना पकड़ने की मेरी बहन बोल रही थी कि चुप करो, तो वो हिलाओ नहीं, तो ये सही से चले ड्रिप। तो बस आप लोग सब दुआ करें मेरे बच्चों के लिए, उनकी बहुत तबीयत ख़राब थी दोनों बच्चों की।
یہ جو ہے نا بہت شور ہو رہا تھا اس میں، ہاسپٹل میں اور بھی تھے لوگ، کافی لوگ تھے، تو میں نے جو ہے نا وائس اوور کیا تھا، مجبوراً کرنا پڑتا ہے وائس اوور۔ تو بس آج کل کے بچے نا بہت جو ہے نا بیمار ہوتے ہیں، اور اتنے مشکل سے نا ان کی جو ہے نا طبیعت صحیح ہو جاتی ہے، اور بس یہاں پہ ہاسپٹل میں بھی میرا جو نا دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ میں نا اس کو ہاسپٹل لے کے آؤں، مگر میری امی نے کہا کہ نا یہ الٹی اور موشن بہت ہیں تو اس وجہ سے آپ نا اس کو لے کے جاؤ، کیونکہ ایک نان مسلم ڈاکٹر ہے وہ بھی وگن سٹی میں، وہ بہت اچھا ڈاکٹر ہے۔ تو یہاں سے تو میں اس ہاسپٹل سے تو آئی تھی، مگر دوبارہ مجھے اس ڈرپ لگوانے کے بعد پھر میرے بیٹے کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، تو پھر مجھے نا دوبارہ دوسری ہاسپٹل جانا پڑا جو نان مسلم ڈاکٹر تھا، اس کے پاس گئی تو اس نے کہا بھائی یہ جو ہے نا آپ نے اس کو کینولا اور ڈرپ کیوں لگوائی تھی، نہیں لگوانی چاہیے تھی، اس کا پانی جسم کا جو ہے نا اتنا بھی زیادہ نہیں گیا جو آپ نے جو ہے نا ڈرپ لگوائی ہے اس کی۔ تو بس کسی ڈاکٹرز کو پتہ چلتا ہے، کسی ڈاکٹر کو پتہ نہیں چلتا، تو بس اس نے بھی بس اپنے حساب سے ڈرپ تو لگائی تھی، پھر بعد میں پچھتا رہی تھی بہت زیادہ کہ میں نے کیوں لگوائی تھی ڈرپ۔ ایک تو اس کا کینولا اتنا مشکل سے لگتا ہے، اور اس نے کھایا پیا بھی نہیں تھا، صبح صبح ہی اس کو لے کے آ گئی، اور جو ہے نا ناشتہ وغیرہ بھی اس نے نہیں کیا کیونکہ اس کا پیٹ بہت خراب تھا۔ تو یہاں ڈاکٹر کے پاس آئی تو اس نے جو ہے نا وداؤٹ ٹیسٹ کے بتایا کہ نا اس کے انفیکشن ہو گئے ہیں پیٹ میں، تبھی اس کو موشن اور الٹی ہو گئے ہیں زیادہ، تو اس وجہ سے اس کی ڈرپ لازمی لگے گی۔ تو ڈاکٹر ایک تو ٹیسٹ نہیں کرتے، اوپر سے نا یہ ڈراتے ہیں، تو پھر بہت زیادہ ڈر لگتا ہے کہ اچانک سے نا انفیکشن ہو گیا، جلدی پیٹ خراب ہو گیا اور انفیکشن ہو گیا۔ تو کوئی ڈاکٹر اچھے ہوتے ہیں، کوئی ڈاکٹر ایسے ہی بس ڈگری اٹھا کے چلے آتے ہیں کہ نہیں بس یہ تو ہم لوگوں نے ڈگری کی ہے اور ڈاکٹری کی ہے، مگر مجھے ڈاکٹر یہاں کے نا ولیج کے اچھے نہیں لگتے، مجھے خود غصہ آتا ہے ان ڈاکٹروں پہ وداؤٹ ٹیسٹ کے، اور اس کے نا کرتے ہیں نا وداؤٹ ٹیسٹ کے پھر بتاتے ہیں بس، تو پھر بندہ ڈر جاتا ہے۔ میں تو یہاں کراچی سے زیادہ تر بچوں کو دکھاتی ہوں، یا تو حیدرآباد آتی ہوں اپنی بہن کے پاس تو دکھاتی ہوں۔ یہاں بھی ٹنڈو جام کے ڈاکٹر صحیح ہیں مگر اتنی زیادہ اچھے نہیں ہیں، بس حیدرآباد کے صحیح ہیں، اور جو ہے نا جناح ہاسپٹل سے زیادہ میں یا تو ڈاؤ ہاسپٹل زیادہ تر میں وہاں ہی دکھاتی ہوں، کیونکہ کافی ٹائم کے بعد میں نکلتی ہوں باہر، اپنی امی کے پاس جاتی ہوں، تو کبھی کبھار ابھی تو فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ دونوں بچوں کی نا طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، ایک کے بعد دوسرے کی ہو گئی تھی، پھر دوسرا ٹھیک نہیں ہوا تھا، پھر دوبارہ اس کی فارس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ تو بس اللہ خیر ہی کرے، بچوں کو نا بخار یا کچھ بھی ہوتا ہے تو مائیں جو نا بہت پریشان ہوتی ہیں، اور یہاں پہ میری بہن، میری امی سب پریشان ہو گئی تھی کہ ایک تو آئی تھی اتنی لیٹ آئی تھی 2.5 سال کے بعد، پھر بچے اس کے بیمار ہو گئے، تو یہ ابھی آئی ہے، ابھی سے اس کے بچے بیمار ہو گئے۔ اصل مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ نا پانی کا مسئلہ ہوتا ہے، پانی انوائرمنٹ جو ہے نا، تو وہ میرے بچوں کو نا سوٹ نہیں کرتی۔ بہن کے بھی گھر تھی، وہاں ٹنڈو جام تھی، تو وہاں پہ بھی نا بچوں کی طبیعت اسٹارٹنگ میں نا تھوڑی خراب ہو جاتی تھی، پھر فوراً صحیح ہو جاتی تھی، مگر یہاں ٹنڈو جام کا پانی بالکل جو ہے نا ولیج کا پانی جو ہے نا بالکل کھارا ہے پانی، تو پانی بھی نا میں نیسلے کا ہی پلاتی ہوں بچوں کو دونوں کو، کیونکہ یہ زمینوں میں نل لگا ہوا ہوتا ہے نا، وہاں سے پانی لے کے آتے ہیں، ولیج میں میٹھا پانی ہوتا ہے، مگر مجھے تو اتنا کڑوا لگتا ہے، جو ولیج میں رہتے ہیں وہ تو پیتے ہیں تو ان کو نہیں لگتا اتنا زیادہ، تو مجھے بھی نہ سوٹ نہیں کر رہا تھا، میری خود کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، پیٹ میں درد تھا اتنا، اور جو ہے نا الٹی موشنز یہی سیم مسئلہ ہو گیا تھا، تو پھر میں نے اندازہ لگایا کہ کیوں نہ میں پانی جو ہے نا پیوں ہی نہ، میرے بچوں کو بھی سوٹ نہیں کرتا پانی تو میں بھی نہیں پیوں۔ پھر جب میں نے پانی چینج کیا، وہی نیسلے والا پانی پینا شروع کیا، تو میری جو ہے نا طبیعت خود بخود ٹھیک ہو گئی،
फ्लेजल टेबलेट खाई, उसके बाद सही हो गई थी। तो ये तो छोटे बच्चे हैं, तो इनको क्या पता कि पानी की वजह से या खाना पीने की वजह से या कुछ और चीज़ों की वजह से है। तो मेरा भतीजा भी आया हुआ था, तो मैंने उसको कहा कि आप ना इसके लिए ना कुछ लेके आओ खाने पीने के लिए, क्योंकि इसको तो जूस तो डॉक्टर ने मना किया था कि वोमिटिंग हो रही है तो इसको नहीं पिलाओ जूस वगैरह, कुछ और चीज़ें खाए या बिस्किट कुछ तो फिर वो खिलाओ, वरना जो है ना इसको जूस नहीं पिलाओ। तो फारिस जो है ना बहुत जो कर रहा था, रोने लगा था कि मुझे ना जूस चाहिए या कुछ खाने के लिए चीज़ें चाहिए। तो ड्रिप लगी हुई थी, एक तो डॉक्टर ने कुछ बताया भी नहीं था कि कुछ खिलाओ फिर उसके बाद ड्रिप लगाता हूँ, तो तभी मुझे गुस्सा आता है ऐसे डॉक्टर्स पे। बस अभी वेटिंग में बैठे हुए हैं मेरी बहन में, तो इसकी जो है ना ड्रिप ख़त्म हो जाए तो फिर उसके बाद, एक तो हॉस्पिटल इतनी अजीब थी, खतरनाक हॉस्पिटल लग रही थी, और एक रूम बना हुआ था वो भी टूटा फूटा, और जो है ना इधर इधर से धूप आ रही थी, दरवाज़ा खुला हुआ था जिस साइड फारिस को बिठाया हुआ था। तो फिर मैंने ना दूसरी जगह पे ना चेंज की, दरवाजे की साइड बैठी थी जहाँ से एंट्री हो रही थी, तो वहाँ से मैंने इसको फारिस को भी बिठाया और इसको मैंने बिस्किट दिया कि ये खाओ। इसको चक्कर आ रहे थे ना खाली पेट पे, तो मैंने इसको लिए बिस्किट मंगवाए थे, तो ये मैंने एक जो है ना हाथ में दिया कि आप खाओ, फिर उसके बाद फिर आप की जो है ना ड्रिप उतरेगी। तो उसके बाद भी ना ड्रिप उतरने के बाद भी चक्कर आते हैं ना, तो इसकी ड्रिप भी उतरी थी तो उसके बाद भी इसको चक्कर आ रहे थे। तो 2.5-3 घंटे लग गए थे, लार्ज साइज़ वाली ड्रिप लगा दी थी इस डॉक्टर ने, और इतना छोटा बच्चा इसको ड्रिप लगाई थी, इतनी बड़ी ड्रिप लगाई थी जो बड़ों को लगती है वो ड्रिप लगाई थी, और इसमें इंजेक्शन वगैरह कुछ चीज़ भी नहीं डाली थी कि ना वो डाल दे तो मोशन और उल्टी का थोड़ा मसला हल हो जाए, मगर वो भी नहीं लगाई, इंजेक्शन वगैरह कुछ भी नहीं, खाली पानी वाली ड्रिप लगाई थी कि पानी कम है जिस्म का, इस वजह से जो है ना इसको ड्रिप लगाता हूँ। तो बस मैं इसको हौसला दे रही थी, बोल रहा था अम्मी मुझे ना बहुत पेन हो रहा है हाथ में, तो वो बस मैंने इसको प्यार कर रही थी कि चुप करो बस थोड़ी है, थोड़ी देर बाद जो ना उतर जाएगी ये ड्रिप, तो फिर जो ना चलते हैं घर। बहुत कोशिश कर रहा था कि मुझे खाने के लिए कुछ चाहिए, खाने के लिए कुछ चाहिए, तो मैं मना कर रही थी कि कुछ ऐसी चीज़ें ना खाओ जिससे आपका पेट ख़राब हो। तो विलेज में छोटी मोटी उल्टा फुल्टा इसने कुछ खाया था, मुझे भी पता नहीं था कि इसने क्या खाया है, तो बस वो तो इसने खाया बिना बता के। तो विलेज में तो जाहिर सी बात है बच्चे खाते पीते हैं ऐसे चलते चलते, तो मेरे बच्चों की ये आदत नहीं है कि ये चीज़ें खाए हो, तो इसको ना जल्दी जो है ना वो उल्टी और पेट में दर्द जल्दी हो जाता है, इसी गलत चीज़ें खाए तो एक के साथ एक खाए, इसने ना बहुत कुछ खाया तो इस वजह से इसका पेट ख़राब हो गया था, साथ साथ में खाई थी चीज़ें। तो बस मैं कोशिश करती हूँ साथ साथ में ना इसको चीज़ें ना खिलाया करूँ, इसकी तबीयत ऐसी है जो जल्दी ना पेट में दर्द होता है, वोमिटिंग स्टार्ट हो जाती है। और यहाँ पे भाई वेट कर कर के मेरी बहन भी थक गई थी, 2.5-3 घंटे लग गए थे। ये तो मैंने जो है ना व्लॉग बनाया था 16-17 मिनट का, मगर इतने 2.5-3 घंटे लग गए थे मुझे बैठते बैठते। और मेरा बच्चा भी जो है ना बेटा जो है ना वो भी बस बार बार बोल रहा था अम्मी मैं थक गया हूँ, अम्मी मैं थक गया हूँ। तो बस ये यहाँ पे दवाई दी है डॉक्टर ने, 3 सिरप, एक सिरप दिया था ये, और 2 साशे दिए थे वोमिटिंग और उल्टी जो करता था ना उसकी वजह के लिए ये दिए थे 2 साशे। तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। इसके बाद फिर मुझे ना वापस जाना पड़ा दूसरी जगह, दूसरी हॉस्पिटल में लेके गई, और यहाँ पे देखिए इतनी
جو ہے نا ڈرپ ابھی بھی چل رہی ہے. تو بس آپ لوگ میرے بچے کے لیے دعا کریں، میرا بچہ جلدی ٹھیک ہو جائے. پتہ نہیں بچوں کو بھی نا جلدی نظر لگ جاتی ہے، اور جو ہے نا بچے ہوتے ہی ایسے ہیں نا نازک، تو اس وجہ سے جو ہے نا جلدی نظر لگ جاتی ہے بچوں کو بھی. تو آج کا یہ میرا ولاگ اتنا ہی تھا. اگر آپ لوگوں کو یہ ولاگ اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اچھے اچھے کمنٹس کریں. دعاؤں میں یاد رکھا کریں میرے بچوں کو، مجھے. تو آج کا بس یہی ولاگ تھا، آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کیا تھا. تو ابھی اس کے بعد میں گھر جاؤں گی، جب ختم ہو جائے گی تو اس کے بعد جو ہے نا فوراً میں گھر جاؤں گی. تو مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.